جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आप देख रहे हैं सैर डिजिटल और मैं हूं आपका मेज़बान मलक यामीन अवान। नाज़रीन, आज एक बहुत हॉट टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। गुज़िश्ता रोज़ सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खमनाई साहब ने एक ऐसा बाब दोहराने की कोशिश की जिसमें बहुत बड़े बड़े नाम सफ़ाए हस्ती से मिट गए। मैं सुप्रीम लीडर साहब की जुर्रत अज़मत को सलाम पेश करता हूँ कि आज के इस दौर में पूरी दुनिया के ताकतवर तरीन सुपर पावर अमेरिका से टकराने वाला मर्द हक मर्द मोमन आयतुल्लाह खमनाई सुप्रीम लीडर ईरान, आपकी अज़मत को सलाम है जी। नाज़रीन, आपको याद होगा कि 1974 में पाकिस्तान के शहर लाहौर में एक आलमी इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें पूरी दुनिया के तमाम मुसलमान ममालिक ने हिस्सा लिया। इससे पहले एक इस्लामी कॉन्फ्रेंस हुई थी पाकिस्तान के शहर लाहौर में। इस्लामी ममालिक के दरमियान एक मुआहदा होने जा रहा था जिसमें वर्ल्ड बैंक पाकिस्तान में बनना था। लाहौर में बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट बनने थे, पाकिस्तान में बड़े बड़े प्रोजेक्ट बनने थे। उसमें 4 अहम तरीन लीडर सरे फहरिस्त, जिनमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, शाह फैसल किंग ऑफ सऊदी अरब, कर्नल कज़ाफ़ी लीबिया के प्रेसिडेंट थे, यासर अरफ़ात फ़लस्तीन के सदर थे, और हमारे जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान थे। चारों मजबूत तरीन लीडर थे जिनके दरमियान ये तय हुआ कि हम तमाम इस्लामी ममालिक को एटमी पावर बनाएंगे। नाज़रीन, ये ख्वाब देखने वाले चारों बंदों को, जो ताकतवर तरीन लोग भी थे, ज़हीन तरीन लोग भी थे, इनको सुपर पावर ने आहिस्ता आहिस्ता मौत के घाट उतार दिया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को फांसी दे दी गई। यासर अरफ़ात साहब जो हैं उनको भी मार दिया गया। कर्नल कज़ाफ़ी को उसके अपने ही लोगों ने गलियों और सड़कों पे घसीटा, उनको घसीट घसीट कर उनको मार दिया। हालांकि ये कीमती तरीन लोग थे। मेरी मुराद ये है नाज़रीन कि 1974 में सरबराही कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। सरबराही पाकिस्तान को मिली और आने वाले तमाम लाहे अमल को बैठ कर तय कर लिया गया। जब सुपर पावर अमेरिका को पता चला कि अगर इस्लामी ममालिक इकट्ठे हो गए तो हमारे मफादात तो दब जाएंगे, हमारा असला हमने किसको बेचना है, तो फिर उसके ऊपर लॉबिंग की गई, उसके ऊपर प्लानिंग्स की गई कि इन मुस्लिम ममालिक को आपस में कैसे लड़ाया जाए। तो फिर अमेरिका ने वक्तन फ़वक्तन ऐसे हरबे इस्तेमाल किए कि एक इस्लामी मुल्क को दूसरे के साथ लड़वाया। उसमें आज तक उस आग में तमाम इस्लामी ममालिक जल रहे हैं। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप जो है हाल ही में अरब कंट्रीज़ का दौरा करके गया, सारी दुनिया को पता है। 1000 अरब डॉलर के मुआहदे करके गया है ये सुपर पावर मुल्क का लीडर, क्योंकि ये बिजनेसमैन है। और इसने 1000 अरब के जो सौदे किए हैं, इसमें देना क्या है? असला दे दिया। असला ये चलना कहाँ पे है? जितने इस्लामी ममालिक हैं वो सब आपस में ही लड़ेंगे ना। कोई अमेरिका से तो नहीं लड़ेगा जाके, कोई यूरोप से तो नहीं लड़ेगा।
تو یہ ازل سے مسلمانوں کے خلاف ایک سازش ہو رہی ہے، جس کے تحت آج فلسطین میں بھی بے گناہ جانیں روزانہ کی بنیاد پر جا رہی ہیں۔ اس سے پہلے کویت میں بے شمار قتل و غارت کی گئی، عراق میں بے شمار قتل و غارت کی گئی، شام میں قتل عام ہوا۔ ابھی بھی یہ جتنا جی سی سی کنٹریز ہیں، یہ خطرے کے چاروں طرف ان کے خطرہ ہے، ابھی بھی جنگ بند نہیں ہوئی۔ اور اس سارے فساد کی جڑ ناظرین اسرائیل ہے، جو خطے کا سب سے چھوٹا ملک ہے۔ اتنا چھوٹا سا ملک ہے اور اس نے اپنے آس پاس جتنے ممالک ہیں سب کو وقت ڈالا ہوا ہے۔ پنجابی میں کہتے ہیں نا، وقت پا دیاں گا، انہیں وقت پاتا ہے۔ ناظرین اس میں ایک چیز ایڈ کر دوں کہ میرے علم کے مطابق، میری ریسرچ کے مطابق، ایران کو چاروں طرف سے گھیرا ہوا ہے امریکہ نے۔ جتنے ایران کے ساتھ ساتھ اسلامی ملک ہیں سب میں امریکہ نے اڈے حاصل کیے ہوئے ہیں۔ کسی ملک میں 5000 فوجی تعینات ہیں، کسی ملک میں 10,000 فوجی تعینات ہیں۔ اور دیکھنے والی بات یہ ہے کہ ہمارے جو یہ مشرق وسطیٰ کے لوگ ہیں، ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ تمہارے سمندروں پر بھی امریکہ کا قبضہ، تمہارے جزیروں پر بھی امریکہ کا قبضہ، امریکہ کو یہ ہاتھ سے پیسہ دیتے ہیں۔ حالانکہ امریکہ نے اڈے اگر کسی ملک سے لیے ہیں تو وہ پیسے پے کرے نا ان کو۔ یہ جتنے ہمارے اسلامی ممالک ہیں، عرب کنٹریز ہیں، انہوں نے اڈے فراہم کیے ہوئے ہیں اور یہ خوف زدہ ہیں امریکہ سے۔ اس کی وجہ سے یہ کروڑوں ڈالر کا بزنس دیتے ہیں امریکہ کو۔ اس کی حال ہی میں جو ڈیل ہوئی ہے وہ آپ کے سامنے اگزامپل کے طور پہ، کہ ڈونلڈ ٹرمپ آیا اور اس نے آ کے 1000 ارب ڈالر کے معاہدے کیے۔ ناظرین اسٹیٹ بینک آف پاکستان جہاں پہ بنا ہوا ہے لاہور میں، یہاں پہ ورلڈ بینک کی برانچ بننی تھی جس نے پورے اسلامی ممالک کو یہاں سے کنٹرول کرنا تھا۔ یہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا خواب تھا، اور ذوالفقار علی بھٹو صاحب چاہتے تھے کہ میں اپنے ملک کو ایٹمی پاور بناؤں اور ساتھ ساتھ جتنے اسلامی ممالک ہیں سب کو ہم ایٹمی پاور بنائیں گے۔ ناظرین دوسری جو کانفرنس پاکستان میں لاہور میں منعقد ہوئی، اس کے اختتام پر چیئرنگ کراس لاہور میں، جو کہ اسمبلی ہال پنجاب کے بالکل سامنے ہے، وہاں پہ ایک برجی لگا دی گئی۔ اس کو آپ کہہ سکتے ہیں وہ یادگار کے طور پر اس پہ لکھا گیا کہ فلاں سن میں یہاں پہ اسلامی کانفرنس منعقد کی گئی تھی، جس میں پورے دنیا کے تمام سربراہان اسلامی ممالک نے شرکت کی۔ لیکن آج اگر آیت اللہ خمینی صاحب کہہ رہے ہیں کہ تمام اسلامی ممالک کو اکٹھا ہو جانا چاہیے، تو یہ ایک مشکل ترین ٹاسک ہے۔ لیکن اگر ان کی بات کے اوپر تمام اسلامی ممالک نے لبیک کہہ دیا تو پھر امریکہ کا بوریا بسترا گول ہے پورے اسلامی کنٹریز سے۔ پھر اسلحہ نہیں بکے گا، پھر کوئی اڈے نہیں دے گا۔ لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ کرے گا کون؟ کیونکہ امریکہ نے اسرائیل کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے چاروں طرف سے ایران کو گھیرا ہوا ہے، اس نے عراق کو گھیرا ہوا ہے، شام کو گھیرا ہوا ہے، کویت کو گھیرا ہوا ہے۔ اور یہ جتنے حملے ہوئے ہیں یہ اسلامی ممالک کی سرزمین سے کیے گئے ہیں، جس سے ایران میں تباہی ہوئی، فلسطین میں تباہی ہو رہی ہے۔ سوچنے کی بات ہے، کیا یہ اتنا مشکل جو ٹاسک ہے، کیا ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی صاحب اس پہ عمل کروا سکیں گے؟ اگر عمل کروا سکیں گے تو آپ سمجھ لیں کہ اسلامی ممالک کی تقدیر بدل جائے گی۔ تمام ممالک خوشحال ہو جائیں گے، امریکہ کی چھٹی ہو جائے گی، اور آنے والا جو سپریم اور طاقتور ترین ملک ہوگا، مجھے لگ رہا ہے کہ چائنا ہوگا۔ امریکہ کو اپنی ساخت کھونا پڑے گی، چائنا کو سپر پاور ہونے سے کوئی روک نہیں سکتا۔ اس وقت جو حالات پیدا ہو گئے ہیں، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ امریکہ کی جڑیں کھوکھلی ہو رہی ہیں۔ لیکن
सोचने की बात यह है कि खलीजी ममालक इसमें क्या रोल प्ले करेंगे। तमाम इस्लामी ममालक को इकट्ठा करने में क्या कोई और खामनाई भी मैदान में आएगा। मुझे उम्मीद है कि हो सकता है सबसे पहले इस मैदान में तुर्की आए, उसके बाद पाकिस्तान आए, फिर तमाम इस्लामी ममालक अगर एक प्लेटफार्म पर आ जाते हैं नाजरीन, तो हमारे इस खित्ते में खुशहाली और अमन आ सकता है। हम जो जंगों की जद में हैं उसके पीछे बब्बर शेर बहादुर अमेरिका ही है, क्योंकि उसने अपना असला बेचना होता है, इसलिए वो अपनी पॉलिसीज़ ऐसी पॉलिसीज़ मुरतब करता है जिससे तमाम इस्लामी ममालक आपस में ही लड़ लड़ मरते रहें और उसका असला बिकता रहे। तो नाज़रीन फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। आज तक के लिए इतना ही। मैंने आपको आगाह करना था कि खामनाई साहब ने एक बहुत अच्छा स्टेप लिया है। पूरी दुनिया में इसकी पुरवकार आप कह लें कि लोग बड़ा खुश दिली से इसका इस्तकबाल कर रहे हैं कि इन्होंने बात तो अच्छी की है, अब इनको मैदान में आना चाहिए और ये इस तमाम इस्लामी ममालक को एक प्लेटफार्म पर इकट्ठा करें और अपने फैसले आलम इस्लाम के फैसले पूरी दुनिया को बताएं कि हम एक पेज पर हैं, हमें किसी सुपर पावर की ज़रूरत नहीं है, हम एक दूसरे का सहारा बनेंगे और हम अब उनसे लड़ेंगे जो यहूदो नसारा हैं। सबसे पहले इस खित्ते से इसराइल का खात्मा होना चाहिए। जब तक इसराइल इस खित्ते में है, मुस्लिम उम्मा जो है वो इसी तरह ज़दोकोब होती रहेगी, बेगुनाह लोगों का खून बहता रहेगा। सबसे पहले अमेरिका बहादुर को अपने मुल्कों से निकालें, अड्डे शड्डे सारे वापस लें, असला ख़रीदना बंद करें और इसराइल का कला कमा करें, इसको इस खित्ते से बाहर निकालें। तब इस माशरे में, इस खित्ते में अमन की फ़ज़ा कायम हो सकती है। आज तक के लिए इतना ही। नाज़रीन अपने मेज़बान मलिक यामीन अवान को इजाज़त दीजिएगा। अपना बहुत सा ख्याल कीजिएगा और अपने इस चैनल का भी बहुत सा ख्याल कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।